बात, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका मुबारक दौर आया, 9 हिजरी में हज फर्ज हुआ है और पहला हज हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु आपने नबी पाक की इजाजत से पढ़ाया। यानी इस उम्मत में पहला अमीरुल हज वो हजरत अबू बकर सिद्दीक थे। तो मैंने कहा यहां भी अबू बकर का पहला नंबर है। समझ आ रही है ना, यहां भी हजरत अबू बकर सिद्दीक का पहला नंबर है। और हजरत अबू बकर सिद्दीक, मैं यहां एक बात बताना चाहूंगा हजरत अबू बकर सिद्दीक के इश्क की और हजरात उलमा व सादात की तवज्जो चाहते हुए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को फरमाया कि हाजी आपने पढ़ाना है, तरीका बता दिया और आप तशरीफ लेके जा रहे थे तो पीछे से एक आयत आई जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस काबे के लिए और उन सब के लिए बयान था और उसमें मजमून क्या था उस आयत तय्यबा के अंदर, फरमाया इन्नमल मुशरिकून नजस, ये मुशरिक नापाक है और आज के बाद इनको बता दो कि तुम खाने काबे में दाखिल नहीं हो सकते। ये उनको पैगाम देना था। अब जब ये आयत आई ना तो उस वक्त हजरत सिद्दीक अकबर मदीने से 72 मील सफर कर चुके थे, वो आगे निकल चुके थे। पीछे से नबी पाक ने हजरत अली और मुर्तजा शेर खुदा से फरमाया कि आप ये आयत याद करें और इसको ले जाएं, मेरी ऊँटनी पर सवार हो जाएं और ये तेजी से पहुंचे और चल के हजरत अबू बकर सिद्दीक को ये आयत बताएं कि ये अल्लाह का हुक्म आ गया, वहां आपने सुनाना है और पाबंदी लगा देनी है कि कोई काफिर खाने काबे में दाखिल नहीं हो सकता। हजरत सैयदना अली और मुर्तजा ऊंटनी पर बैठे जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की थी और उस ऊंटनी पर बैठे तो आपने सफर शुरू किया। जरा तवज्जो करेंगे तो फिर बात, मैं अभी भी देख रहा हूं थोड़ा आप मसरूफ बैठे हैं, थोड़ा मुझे टाइम दीजिए यार। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने मौला अली को भेजा। हजरत अली पाक जब पहुंचे ना, अब ये बात जब रिवायत में मैंने पढ़ी तो मैं हैरान हो गया कि हजरत सिद्दीक अकबर का ऐसा इश्क रसूल था। नबी पाक की जो ऊंटनी थी जिसके ऊपर हजरत मौला अली बैठे हुए थे, वो जब ऊंटनी करीब आई ना तो वो बाकी ऊंटों को देखकर जब बिलबिलाई और बोली ना तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने काफिला रोक दिया। फरमाने लगे यहां हुजूर की ऊंटनी की आवाज आ रही है, मुझे बताओ कौन आया है। हैरानगी की बात देखिए, मैंने जब पढ़ा तो मैं बड़ा हैरान हुआ, यार ऐसा भी इश्क होता है। यानी महबूब के जानवर की बोली आपने सुनी, आपने कहा नहीं मुझे लगता है हुजूर की ऊंटनी आ गई है, बताओ कौन आया। कहा जी हजरत अली और मुर्तजा आ रहे हैं, वाकई वो नबी पाक की ऊंटनी पर सवार हैं। अगला जुमला हजरत अली का सुनना, और ये भी बड़ी सुनने वाली, हजरत अबू बकर का बड़ी सुनने वाली बात है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु आप अपनी सवारी से नीचे उतरे, हजरत अली के पास पहुंचे, कहा कि ए अली क्या नबी पाक ने आपको अमीरुल हज बना दिया है? अगर बनाया तो आप आगे आए, हम आपके पीछे चलने के लिए तैयार हैं। ये देखो हजरत सिद्दीक अकबर का कमाल क्या है। तो हजरत मौला अली ने कहा नहीं मुझे अमीरुल हज नहीं बनाया, अमीरुल हज आप ही है, मैं तो एक आयत है जो लेके आया हूं और आपको सुनाने आया हूं। आपने फरमाया अली फिर मुझे सुनाइए कौन सी आयत है। वो सुनी, हजरत अली वहां से वापस हो गए और हजरत अबू बकर सिद्दीक आगे चले गए। आप अंदाजा करें कि हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक का कमाल कैसा था कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हु आपने जानवर की आवाज सुन के पहचान लिया कि ये मेरे महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी आ चुकी है और ये सवारी जब जलवागर हुई है तो शायद हो ना हो कि हुजूर तशरीफ ले आए। अल्लाहु अकबर। ये होता है इश्क, जिससे मोहब्बत हो जाए ना, उनके जो सवारियां होती हैं बंदा उनकी आवाजों को भी पहचान लेता है। अच्छा, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ये पहला हज करवाया। अगला हज जो 11 हिजरी का था, 10 हिजरी का, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पढ़ाया और मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक जिंदगी में 1 हज और 4 उम्रे फरमाए हैं, ये याद रख लीजिए। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया जिस बंदे के पास इस्तिताअत हो और फिर उसके पास सवारी भी हो और इसके बावजूद वो हज न करे तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने नाराजगी का इजहार फरमाया, यहां तक फरमाया वो यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर मरे, हमें फिर उसकी कोई फिक्र नहीं है। इस वास्ते जिन लोगों के पास इस्तिताअत हो तो उनको चाहिए हज करना चाहिए। चलो आज ये मसला भी आपसे डिस्कस करते हैं, दर्स कुरान का फायदा यही होता है। हज किस बंदे पे फर्ज होता है, इसकी मोटी मोटी मैं जो शराइत है वो आपके सामने बयान करता हूं। सबसे पहले बंदे के लिए मुसलमान होना जरूरी है। दूसरे नंबर पर बंदे का साहिबे निसाब यानी मालदार होना भी जरूरी है। अच्छा, इसकी मैं वजाहत कर दूं कि ये माल कितना होना चाहिए। उलमा फरमाते हैं इतना माल कि जिसके साथ आने और जाने का खर्च और वहां पर रहने के सारे इंतजामात, खाना पीना, और इसके साथ साथ जब ये मुकम्मल हो जाए और जो पीछे वाले लोग हों आपके, ये नहीं कि आप सारा कुछ बेच के अगे टुर जाओ तो पिछले फकीर हो जाना, फरमाना ना, ऐसी बात नहीं है।
پیچھے والوں کا انتظام بھی ایک مناسب رہے, وہ بھی یہ جو 40 دن 30 دن یا 25 دن یا 20 دن آپ جائیں تو یہ بھی آسانی سے کھاتے رہیں, اور آپ کے آنے جانے کے لیے وہاں رہنے کے لیے بھی آپ کے پاس پیسہ ہو تو اس بندے پر حج فرض ہو جاتا ہے. اس کا یہ نہیں ہے کہ تیرے پاس 30 لاکھ ہوگا 40 لاکھ ہوگا تو پھر حج فرض ہوگا, نہیں, اگر اتنی چیزیں ہوں تو حج فرض ہو جاتا ہے. مسلمان ہو اور اس کے بعد یہ جو مال ہے وہ اتنی مقدار میں پایا جائے, آنا جانا رہنا, اور پھر پیچھے والوں کا بھی انتظام ہو, اور پھر اس کے بعد اگلی بات راستہ امن والا ہو. اس کا مطلب یہ کہ اس کو اگر یہ ڈر ہو کہ میں جاؤں گا اور راستے میں دشمن مجھے مار ڈالے گا تو اس بندے پر پھر حج فرض نہیں ہوتا. اسی طرح جو اپاہج ہوتا ہے اس پر بھی حج فرض نہیں اس وقت, کیونکہ وہ چل ہی نہیں سکتا, وہ تو دوسروں کے لیے بھی وہاں پر تکلیف کا باعث بنے گا. کیڑا بندہ انہوں کراوے. ہاں, اگر اتنی استطاعت ہے تو ساتھ میں اپنا نوکر خادم یا بیٹا لے جائے, وہ چل کے اس کو حج کروائے تو مدینہ مدینہ ہو جائے. اور اگر نہیں جا سکتا تو وہ حج بدل کروا دے. حج بدل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پیسہ وہ دے دے اور کہہ دے کسی عالم کو, کسی سید کو, کسی ایسے مسلمان کو جو شریعت کے مطابق حج کا طریقہ جانتا ہو کہ جاؤ یار حج پیسہ میں دیتا ہوں, حج تم کر لو, تاکہ یہ حج کرو گے تم اور ادا میری طرف سے بھی ہو جائے گا. سمجھ آ رہی ہے حضرات؟ اس کو حج بدل کہا جاتا ہے. اور اسی طرح اگر کوئی حج اپنے ماں باپ کی طرف سے کروانا چاہے تو وہ بھی کروا سکتا ہے, لیکن اس میں نے عمومی طور پہ دیکھا ہے, میں تنقید نہیں کر رہا, بات سمجھا رہا, عمومی طور پہ ہم جب کسی کو عمرے کا حج کا ٹکٹ دیتے ہیں نا تو نعت خانہ نو دندے جی نے بڑی سور لائی ہے, نے بڑی گراری سنائی ہے, تو چلو جی نو نعت یا عمرے دا ٹکٹ دے چھڑنے. آج تک میں نے بہت کم شاید سنا ہوگا, میری تو نظر سے ابھی تک تو نہیں گزرا. بہرحال نعت خانہ دا تو میں سنیا ہے, لیکن علماء کا میں نے نہیں سنا کہ کسی نے ہمت کی ہو کہ علامہ صاحب جاؤ تسی عمرہ کر رہا ہو, اسی تانوں پیسے دینے ہاں, کسی میلاد کمیٹی نے کہا ہو یا پنڈ والے نے, شاید کوئی کہتے بھی ہوں گے, میں انکار تو بالکل نہیں کر رہا, لیکن بہرحال یہ مولوی والے پاسوں سستی ضرور ہے تو نہیں ہونی چاہیے. حالانکہ اذانیں یہ دیتے ہیں, بچے یہ پڑھاتے ہیں, کلمے یہ سکھاتے ہیں, قرآن یہ پڑھاتے ہیں, جنازے یہ پڑھاتے ہیں, ختم درود قبراں تے چل کے دعاواں کردے نے, جمعے یہ پڑھاوندے نے, عیداں یہ پڑھاوندے نے. یارا ایڈی لمبی خدمت ہونے دے باوجود بھی یہ آپس سست رہی ہے تو میرا خیال ہے سوالیہ نشان تے ہے نا. تو ایک بندہ آیا, انہیں دو تو گراریاں سنائیاں, تسی عمرے دا ٹکٹ دے چھڑیا, بھئی اے بلبل مدینہ ہے, اے بلبل مسیتے 5 ٹائم کوئی نہیں آوندی. بولو تے صحیح نا یار, اب سمجھ آ رہی ہے میری بات آپ کو؟ تو مہربانی کرو, اے بلبلاں تو بہتر ہے آ جڑے علماء بیٹھے نا, جنہاں نو نبی پاک نے فرمایا کہ یہ میرے دین کے وارث ہیں. سمجھ آ رہی نا؟ یہ علماء کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ انبیاء کے وارث ہیں, اور یہ دین مصطفیٰ, اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بڑے آسان انداز سے لے کے چل رہے ہیں. اور اسی لیے بعض کہتے ہیں تسی ٹھیکیدار ہو, ہم کہتے ہیں بھائی جان ہم ٹھیکیدار نہیں, ہم چوکیدار ہیں. ٹھیکیدار جدو دل کرے کسی چیز کو معطل کر دے, کسی چیز کو جانے دے, تو جڑا چوکیدار ہوندا صرف سنبھال کے رکھدا ہے. تو ہم کبھی بھی یہ نہیں ہویا کہ آج 4 نمازاں پڑھ لو, آج 3 پڑھ لو, آج جائن کر لو, آج جائن کر لو. پہلے دن 5 نمازاں سی, آج بھی 5 نے. پہلے دن جمعہ سی ایک, آج بھی ایک ہی ہے. پہلے دن قرآن 30 پارے, آج بھی 30 پارے نے. تو یہ مطلب ہے چوکیدار سونے نے نا, جنہوں نے ہر چیز سنبھال کے رکھی ہوئی ہے. جزاک اللہ. تو اس واسطے جو میں بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں میری جان, وہ یہ ہے کہ حج کے لیے آپ کوشش کیا کریں اپنے عالم کو, یا عمرے کے لیے اپنے عالم کو ترجیح دیں تو پھر مزہ آئے گا. اب آئیے میں اگلی بات بھی بتا دوں آپ کو کہ یہ جب چیزیں پائی جائیں, اور علماء نے فرمایا یہ حج مال حلال سے ہونا چاہیے. توجہ پھر آپ کی دائیں بائیں ہو رہی ہے, میری طرف دیکھیے, یہ جو حج ہے یہ مال حلال سے ہونا چاہیے. اور پھر اس کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ یہ جو حج ہوتا ہے نا اس کو شریعت کے مطابق ادا کرنا چاہیے. اللہ اکبر. ہمارے یہاں عمومی طور پہ ذہن یہ ہوتا ہے وہ جڑے باقی جداں کرتے پے نے اسی بھی ادا ہی کر چھڈاں گے. نہیں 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 نہیں, اللہ کی عبادت کا یہ مطلب نہیں ہے. ایتھے ذہن بنیا اللہ غفور الرحیم ہے, او بھائیو ہے گا, لیکن وہ کہندا ہے اون جاؤ جویں میں آکھیا ہے. سمجھ آ رہی ہے نا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی کئی لوگ جب بھی کوئی عمل کرتے اگر درست نہ ہوتا تو نبی پاک علیہ السلام منع فرما دیا کرتے تھے کہ اس عمل کو یوں دہرایا جائے, وہ نماز کا ہو, صدقے کا ہو, خیرات کا ہو, جہاد کا ہو, حج کا ہو. تو میرے محبوب پاک علیہ السلام ان کو بتلا دیا کرتے تھے. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے میرے عزیز کہ ہم سب کو شریعت کے مطابق حج سیکھنا چاہیے اور پھر جانا چاہیے. اچھا یہاں یہ مسئلہ بھی سماعت کر لیں حضرات علماء کی توجہ, بیٹا اس کی آواز تھوڑی سی اور کم کیجئے, یہ سیٹی مجھے پسند نہیں آ رہی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی شریعت کے مطابق حج جب یہ شرائط پائی جائیں تو حج فرض ہو جاتا ہے. لیکن ساڈے لوگ کی کردے نے, ادھر ویکھیا جے میرے ال تانوں مسئلہ سمجھاواں, ساڈے لوگ کی پتہ کہ نا تیرے تے دھیاں جوان نے تے تیرا کہدا حج ہے, پہلو انہاں نوں ویاہ, تیرے تے منڈے جوان نے پہلو اولاد نوں ویاہ, تیرا کہدا حج ہے. جب کہ
کہ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਵਾਨ ਹੋਣ ਦਾ ਹਜ ਦੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ हज ਦੇ ਨਾਲ कोई ताल्लुक नहीं है। हज का ताल्लुक क्या है कि बंदा मुसलमान हो, सेहतमंद हो, उसके पास निसाब हो और उसको चाहिए कि हज में चला जाए, अल्लाह अल्लाह ते खैर सल्ला, और ऐसे कहते तेरे बच्चे ने पहले ब्याह है। ओ भाई मुझे आप एक बात बताएं, क्या मतलब हज करेगा तो बंदा गरीब हो जाएगा? ये रुपया तो 15 लाख लगना है न्याणे ब्याह। ओ भाईजान आपको किसने कहा है? हदीस शरीफ में ये मौजूद है, मेरे करीम रऊफ रहीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया, मफहूमन हदीस अर्ज कर रहा हूं, फरमाया जो बंदा हज और उम्रा करता है अल्लाह ताला उसकी गरीबी को ऐसे दूर करता है जैसे जंग वाले लोहे को भट्टी में डाला जाए तो वो जंग अलग हो जाता है, लोहा अलग हो जाता है। अल्लाह ताला हज और उम्रा करने वाले की गरीबी को ऐसे दूर कर देता है। और वैसे भी लॉजिकली देखें तो हज और उम्रा करने वाला गरीब नहीं होता। कोई डाडा गरीब भी जावे ना, जिस दिन जाता तो एक बैग लेके जाता है, तो जिस दिन वापस आता वो 3 धूई फिरता होता है। नहीं तवज्जो फरमा रहे आप हज़रात, ऐसा है ना किबला शाह साहब। इसका मतलब क्या निकला कि मालक उतो गरीब करके नहीं जे कट दे, सुभान अल्लाह कह लो ना फ्रांसीटा हो, वो गरीब करके नहीं कर दे, वो भाइयों को अता करके कर देने। और इधर देखें एक रूहानी नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं और मुझे उम्मीद है आप बड़े खुश होंगे इस नुक्ते पर। ओ भाई यहां सिर्फ ये नहीं कि जाहिरी तौर पर ही करीमी होगी, आप खजूरें भी ले आएंगे, पानी भी ले आएंगे, सूट कपड़े भी, तोहफे ताए भी, पहले एक बैग से तो 3 हो गया सिर्फ, ना ना ये नहीं, अगे भी होना जे। आप पूछोगे वो की होता है भाई जान? जब हज और उमरा बंदा करता है अल्लाह ताला बंदे के जब गुनाह मिटाता है, नेकियां बढ़ा देता है। असल अमीर तो बंदा नेकियां दा अमीर होके आउंदा है ना, तो इस वास्ते ये रूहानी तौर पर भी बंदा अमीर हो जाता है। इस वास्ते हज उमरा करें। और फिर आगे जो मेरे करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया, ताबिउ बैनल हज वल उमरा, फरमाया अगर इस्तिताअत हो ना तो हज और उमरे पै दर पै किया करो। फरमाया ये नहीं कि एक बारी कर लिया बस अल्लाह खैर सलाम मेरे ते फर्ज थी तो मैं कर लिया। फरमाया अगर इस्तिताअत है, माल है, बाज रिवायात में ये मफहूम मौजूद है, फरमाया जो माल और दौलत वाला बंदा उसको चाहिए हर 5 साल के बाद हज जरूर करे। समझ आ रही मेरी बात की? और वैसे भी अगर हज बेशक हर साल जा, उम्रे जिन्ने मर्जी कर, जब मेरे नबी ने फरमाया है ताबिउ बैनल हज वल उमरा, तो फिर रोक कौन सकता है? अच्छा अभी थोड़ा आगे आ जाएं, तादाद ज्यादा हो चुकी है, थोड़ा थोड़ा करीब आ जाएं, अल्लाह आपको बरकत दे। वाह भाई वाह, कारी तसद्दुक, वाकई मेहनत की थी है भाई तू, माशाअल्लाह, अल्लाह बरकत देवे, सुभान अल्लाह। थोड़ा थोड़ा नेड़े हो जाओ यार, अगर आवाज मेरी पहुंचती पई है ना, ताकि मेहमानों के लिए आसानी हो जाए। अल्लाह तुहानू बरकत अता फरमाए। ए जरा सुभान अल्लाह भी फरमाया जे प्यार दे नाल एक बारी। और इधर भी देखिए, जो है मेरे अजीज दोस्तों की, भाई मजा आ रहा है? अब आइए जो बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, हज और उम्रा करने से बंदा गरीब नहीं होता, बंदा अमीर होके आता है। और ये कोई समझे कि मैं गरीब हो जाऊंगा, बाद में बच्चों की शादियां कैसी होंगी, तो भाईजान ये उसके जहन की खराबी हो सकती है, वरना उस बंदे को कोई परेशानी और हो सकती नहीं। और फिर एक बात और करूं, जान की अमान पाऊं तो सुन लेंगे आप हजरात, और वो ये है, वो भाई ये कितना हो सकता है कि आप देखें ना कि जब कोई बंदा जमीन लेता है उस वेले तुहानू बच्चे याद को नहीं होंगे, सारे जवान बैठे होंगे, नाल वाले प्लाट ले लेंदे हो, नाल वाला किला ले लेंदे हो। ਉਹ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ट्रैक्टर भी ले लेंदे हो, गावां मज्जां भी ले लेंदे हो, उस वेले न्याणे कित्थे होंदे ने? तो मगर अगर वहां मसला नहीं बन रहा तो हज और उम्रा करने से भी कोई मसला नहीं बन रहा। सो इस वास्ते तवज्जो फरमाएं, और ये जितना मामला है इसको शैतानी वसवसा समझ के रद्द कर दें, और जिस जिसको अल्लाह ने तौफीक बख्शी है वो चल के हज और उम्रा करके आ जाए। कारी तसद्दुक साहब आप इस स्पीकर को यहीं रहने दें, इत्थे आके बहु, इत्थे तुहाडी सानू बड़ी लोड़ है, साडे मसलक दा शेर होया ना जी, और बड़ी मोहब्बत वाला बंदा है, कुरान सोना पढ़ता है, नात सोनी पढ़ता है, अखलाक वाला बंदा है। और फिर मतलब मैनू जदों भी मिलता है ना जी, साडे पिंड वालियां दी क्या बात है जी, बड़ी वफावां, मतलब एक मुहब्बत हुंदी है ना, तुसी करो ना करो ये मैनू नहीं पता, लेकिन अज दी तुहाडी तादाद दसदी पई है भी तुहाडा भी 100/100 नंबर ही। ते जे विचों कोई कमी रह गई है, कदी को थोड़ा जिहा हुंदा ना तातुल, उहनूं हुण खत्म कर दिओ ते दोबारा मस्जिद दे नाल जुड़ जाओ।
یہ جڑا درس قرآن شریف ہے قاری صاحب فرما رہے سن بھی میرا صلاح ہے میں ماہانہ اینو شروع کراں اور جے اس طرح تسی کرو مغرب تا عشاء کرو تو ساریاں تو بہتر ہے مغرب دی نماز ایتھے پڑھو عشاء ٹائم کرو کر محفل ہونی اینی چاہیے ہے تو یہ بہت اللہ تعالیٰ ساڈے اس بھائی دی زندگی چ برکت آواز کٹ کر دے پترا بس اے میں درس قرآن دیندا بیٹھا انشاءاللہ انہاں نوں ساری گل پہنچتی رہے گی آپ ذرا توجہ فرمائیے گا ایک بات اور بھی اسی ضمن میں اور اسی کے پہلو سے نکلتی ہوئی جو آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے حج اور عمرہ کریں اور اس میں آپ اولاد کو نہ دیکھیں جب نصاب پورا یا آپ کر لیں ہمارے یہاں ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے سارا کچھ لیندے دیندے دینے اس ویلے اولاد نہیں یاد آؤندی جدوں ہو گیا نا بڈھے تے ہن ٹور پے نہیں حج کرن واسطے اور پھر آ کے کہندے اللہ نے مینوں بڑی طاقت دتی بڑی دتی میں کیا یار بہک تو تیرے کو تو نہیں سی ہوندا اللہ دے آپ بندے کھڑے کمی پہ گئے ہو دیکھو شوق بندے کا ضرور جاگتا ہے لیکن بہرحال بڑھاپا غالب آتا ہے میں تانوں صحیح دساں اصل حج ہوندا جے 5 دیہاڑے دا کتنے دیہاڑے دا 5 8 ذو الحج تسی جانا ہے مینا شریف دے وچ اوتھے زور اثر مغرب عشاء تے 9 دی فجر اوتھے پڑھ کے چل پینا ہے عرفات دے میدان 9 ذو الحج میدان عرفات اینو کہندے نے رکن اعظم حج دا جنوں اوتھے چل کے ادا کرنا ہے زوال دے ٹائم تو ٹائم شروع ہوندا ہے اگلے دن دی صبح صادق تک دا ٹائم اوتھے رہندا ہے لیکن علماء فرماندے نے اگر زوال ٹائم پہنچ جاؤ زور بھی اوتھے پڑھو اثر بھی اوتھے پڑھو سنت یہ ہے کہ وہاں کھڑے ہو کر بھی دعا کرو بیٹھ کر بھی دعا کرو تھک جاؤ تو دھوپ میں کھڑے ہو جاؤ اور اس کے بعد بیٹھ جاؤ پھر کھڑے ہو جاؤ چھاؤں میں کرو سجدے میں دعا کرو جی میں اس میں وہاں یہ نہیں کہا 2 رکوع پڑھ 4 کر 5 نفل نہ اوتھے صرف دعا ماں اور کچھ نہیں کرنا چل کے صرف دعا ماں اور یہ ایسا دن ہوتا ہے حدیث شریف میں موجود ہے فرمایا اس دن سے زیادہ اللہ تعالیٰ کسی دن میں امت مصطفیٰ کے لوگوں کو بخشش نہیں فرماتا ہے اور اس دن سے زیادہ شیطان کبھی ذلیل نہیں ہوتا ہے کہ جب لوگ معافیاں مانگ کے جنت میں جا رہے ہوتے ہیں اور یہ ساڑھا ہی رہ جاتا ہے سمجھ آ رہی ہے جناب اتنا بڑا دن ہے آپ وہاں پر یہ دن گزاریں گے اور پھر مغرب کی نماز جب مغرب کی جب اذان ہو جائے گی نا تو اس وقت نماز پڑھے بغیر آپ نے اس میدان سے نکلنا ہے اور مزدلفہ میں جانا ہے اوتھے پہنچو 10 بجے اوتھوں پہنچو 11 بجے اوتھے پہنچو 12 بجے سویر دی بانگا تو پہلو تک اگر پہنچ جاؤ ایک اذان ایک تکبیر کے ساتھ آپ نے مغرب بھی پڑھنی ہے اور عشاء بھی پڑھنی ہے اور یہ صرف وہاں پر اجازت ہے اس کے علاوہ کہیں پر اجازت نہیں ہے یہ بھی یاد رکھ لیجئے میں جو بات عرض کر رہا ہوں حج 5 دن دا اجے 2 دن تو اندر سے جے رات مزدلفہ میں بندہ تھکا واوا ہوندا ہے پر وہ جو مزدلفہ ہوتا ہے وہاں پر نہ کوئی آپ کے پاس بیڈ ہوتا ہے نہ ہی کوئی میٹریس ہوتا ہے نہ تلائیاں تے نہ رضائیاں تے نہ دوراں اے چٹا میدان ہوندا جے وچ سونا ہوندا ہے پر میں تانوں مسیت تے بیٹھ کے چکے میں جو 2 حج کیتے ہوئے نے قسم چوک کے کہنا اللہ دی قسمیں ایڈی ٹوری نیند مینوں کدی بھی کسے نہیں آئی جڈی سونی اس میدان مزدلفہ دے وچ وہیں سے کنکریاں چننی ہے آپ نے اور پھر اگلا دن فجر کی نماز جب ہوگی نا یعنی 10 والا دن جدو چڑھنا ہے رات مزدلفہ دے 10 دا دن شروع ہو گیا جناب فجر دی نماز پڑھو سورج جدو نکلے اس ویلے ایتھوں نکلو سیدھا ہن شیطان نو کنکریاں مارن ٹر پو جناب بڑے شیطان کو پہلے دن کنکریاں مارنی ہے کنکریاں جدو لگ جان اس تو بعد قربانی کرنی ہے قربانی جدو ہو جائے اس تو بعد ٹینڈ کرونی ہے تے پھر ایکو کام باقی رہ گیا جی آ کے طواف زیارہ کرو اے دا طواف زیارہ دا ٹائم 10 11 تے 12 دی مغرب تک ہوندا ہے اس تو پہلو نو ادا کرو حج ہو گیا تے مبارک ہوے لیکن تسی کہو گے 5 دن دا کہ جتے 3 دن ہوئے نے میں کہا کھلو بھی تیرے کرا لینے پورے کھلو تو صحیح نا سمجھ آئی اب کیا کرنا ہے جو 11 کا دن ہوگا یعنی 10 والے دن یہ 3 کام ہوتے ہیں کہ ایک شیطان کو کنکریاں پھر قربانی اور پھر حلق اگر طبیعت ساتھ دے تو اس دن چل کے طواف زیارہ کر لیں نہیں تو آپ 11 والے دن چل کے کر لیں نہیں تو آپ 12 والے دن کر لیں آسانی سے موقع مل جاتا ہے اچھا پھر 11 والے دن زوال کے بعد آپ نے وہاں پہنچنا ہے 3 شیطانوں کو کنکریاں مان لو جی آج دا ایک کوئی کام وہاں جائیں اور واپس مینا اپنے خیموں میں آ جائیں اور پھر 12 والے دن بھی یہی ایک ہی کام ہے اور کیا ہے کہ آپ زوال کے بعد جائیں شیطانوں کنکریاں مارو واپس آ جاؤ اور پھر واپس آپ رات مینا اگلی صبح فجر نہیں ہونی چاہیے اس سے پہلے آپ واپس آ جائیں اور اس کے بعد آپ کا حج مکمل ہو گیا ہوں اس حج مکمل تو بعد ایک کو کام رہ گیا ہے آپ کہیں گے حج بھی رہندا ہے جی ہاں وہ ہوتا ہے طواف وداع کہ جب آپ نے اپنے ملک واپس آنا ہے تو آخری طواف کر کے پھر آپ نے وہاں سے نکلنا ہے اینو کہندے نے الوداعی طواف سمجھ آ رہی ہے
تو یہ ہے 5 دن کا حج، لیکن اس میں محنت بڑی ہے. آپ 5 دنوں کا پیدل چلنا لگائے نا تو تقریباً یہ 50 کلومیٹر کے قریب پیدل چلنا پڑتا ہے 5 دنوں دے وچ. تے آ جڑے بابے بیٹھے نے نا، میں یقین کرو کئیوں کو دیکھا یہ بیچارے وہاں تھوڑا پریشان ہوتے ہیں، تو میں ہاتھ جوڑ کے آکھاں گا جوانی چ جایا کرو. حج اس میں بڑی مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے، جوانی میں جائیں تاکہ مشقت برداشت کرنے دی بھی چس آوے. سمجھ آ رہی ہے حضرات؟ تو اس واسطے جوانی کا حج ہوتا ہے. بڑھاپے میں جب جاتے ہیں اللہ توفیق دیتا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. پر بھائی جان کئی جگہ تے میں ہوں 2 حج پچھلے سال اس تو پچھلے سال کر کے آیا، میں نے پتا ہے اتنے کئی بندے راہ چ بہ جاندے نے، گرمی غضب کی ہوتی ہے اور پھر بیچارے مناسک نہیں پورے کر سکتے. تو مہربانی فرمایا کرے جوانی میں جایا کرے تاکہ فائدہ ہو جائے. اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ حج پہ جائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا من اراد الحج فلیتعجل، فرمایا کہ جس بندے نے حج کا ارادہ کیا ہے اس کو چاہیے کہ جلدی جلدی حج کر لے. تو جب پوچھا گیا اس کی وجہ کیا ہے، توجہ ہے جی سارے حضرات کی، تو پتہ کیا جواب دیا؟ فرمایا تمہیں نہیں پتا کہ آج تمہاری صحت ہے، اگلے سال صحت باقی رہے یا نہ رہے، اور تمہیں نہیں پتا کہ اس سال کے اندر تمہارے پاس پیسہ ہے، اگلے سال پیسہ رہے یا نہ رہے، اور تمہیں یہ بھی نہیں پتا کہ اس سال تو تمہارے پاس وقت و فراغت ہے، اگلے سال تمہارے اوپر کوئی ایسا مسئلہ بن جائے کہ تمہیں کوئی وہاں جانے نہ دے، کیس بن جائے، جیل چلے جاؤ، پھر کی بنے گا؟ تو فرمایا حج کا ارادہ کیا ہے جلدی جلدی ادا کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے رحمت کے سارے دروازے کھول دے گا. اور پھر میرے حبیب کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب ایک بندہ حج کرتا ہے اگر اللہ تعالیٰ اس کو حج مبرور کی سعادت بخشے تو سننا، فرما حج مبرور کی جزا سیدھی سیدھی جنت ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جب پوچھا کہ حضور یہ بتلائیے کہ حج مبرور ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہمارا حج مبرور مقبول نو آپ سمجھو مقبول، بھئی ہمیں کیسے پتا چلے گا ہمارا حج مبرور ہے، نیکیوں بھرا ہے اور قبول ہو چکا ہے؟ فرمایا ہاں تمہیں پتا چل جائے گا جب 2 کام کرو گے. ایک تو تم لوگوں کو کھانا کھلانے میں کنجوس نہیں ہوگے بلکہ سخی ہو جاؤ گے. آواز پھر کمزوروں والی ہے یار. اور دوسرا فرمایا تمہارا کلام بہت اچھا ہو جائے گا، یعنی باتیں تمہاری زبان پہ اچھے، کبھی مکے کی باتیں، کبھی مدینے کی باتیں، کبھی حضور کی باتیں اور کبھی صحابہ کی، کبھی اہل بیت کی. فرمایا جب تمہارا یہ 2 کام ہو گیا کہ تم نے کھانا بھی لوگوں کو کھلانا شروع کر دیا، پرونے آن تو دل نہ تنگ کرو، بہن بھرا آن تو دل نہ تنگ کرو، دوست یار سنگی آن تو کساؤ نہ. فرمایا جب تو سخی، جزاک اللہ، جب تو سخی ہو جائے تو سمجھ لو کہ تمہارا حج مبرور ہو چکا ہے، اللہ نے تمہیں دل اور دماغ کا غنی کر دیا ہے. اور اسی طرح فرمایا جب تمہارا کلام ہی اچھا ہو، اچھوں کا ہو جائے تو سمجھ لو کہ اللہ نے تمہارا حج مبرور فرما دیا ہے. اور صرف یہاں تک بات نہیں، نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الحاج والعمار وفد اللہ، فرمایا یہ جو حاجی اور عمرے والے لوگ ہوتے ہیں یہ اللہ کا وفد ہوتا ہے. اللہ اکبر. اور آپ بتائیں نا یہ حکومتیں بھیجے ساڈا وفد ہے فلانے ملک دا ہے اور ان کا بڑا پروٹوکول ہوتا ہے، وہ جڑی گال کرنو مننی پیندی ہے. تو فرمایا حاجی اور عمرے والے اللہ کا وفد ہیں، تو ان کا پروٹوکول کیا ہے، ان کا سٹیٹس کیا ہے؟ فرمایا یہ جو لوگ ہوتے ہیں حاجی اور عمرے والے، یہ جس کے لیے دعائیں مغفرت کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے. تو یہ ایسا اللہ کا وفد ہوتے ہیں. اس واسطے جتنے لوگ بیٹھے ہو آپ حج اور عمرے کی تیاری ذہن بنائیں، اور بالخصوص نوجوان پیسے کٹھے کر کے مری بھی تو سکردو بھی تو چلے ہی جاندے ہو نا، ایویں لاکھ 1.5 لاکھ خرچ کر رہے ہوندے ہو، تے ایک باری سال 2 باری جانا، پیسے کٹھے کر تو سیدھا مدینہ ٹور جا. آسان سا مشورہ دے رہا ہوں. یہاں نوجوان بیٹھے ہیں، میں نے ایک گاؤں میں یہ تقریر کی، وہاں کے نوجوانوں نے نا اپنی کمیٹی بنا لی، وہ کہتے جی آپ 2 سال واسطے کتے سیر تے نہیں جانا، کٹھے مدینے جانا. اس تقریباً 16-17 جنے کٹھے ہو کے مدینے ٹور گئے. اتنے چل کے مینوں کہندے نے سمر صاحب وہ تیری تقریر دا جملہ سانو نا ایسا دل نو لگا کہ آ ویکھ لا سی اج مدینے آئے بیٹھے ہیں. میں کہا یار بھائی کمال کر چھڑیا جے، تے اے جڑے سجن بیٹھے نے ہو سکدا کوئی اتھوں بھی تیاری کرن بھی انج جانا چاہیدا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ بس خیر و برکت عطا فرما دے. ذہن بناؤ، آپ کو نہیں پتا وہ کتنی بڑی سعادت ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ جب حج اور عمرے کے لیے بندہ نکلتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کتنی رحمت فرماتا ہے، ہر قدم کے بدلے اللہ نیکی عطا فرما دیتا ہے. اور صرف یقین کریں آپ، باقی سب کچھ ابھی بعد میں فضائل ہیں اس کے. فرمایا جو خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑے دعا کرے رب قبول فرما لیتا ہے. آپ بتائیں یار اتنی بڑی سعادت یہ کہاں سے ملے گی بھائی؟ تو یہ آپ ادھر کا رخ کریں، اور یہ ہمارے اسلام کا ایک بنیادی فریضہ بھی ہے. حج اس کو زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، اس کو ادا کرنا چاہیے. اور نبی کریم علیہ السلام نے جب فرمایا نا
या अय्युहन्नास कद फुरिदा अलैकुमुल हज, फरमाया लोगों तुम्हारे ऊपर हज फर्ज कर दिया गया, फहज्जू हज करो। तो एक सहाबी ने कहा अकुल आमिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर साल हज फर्ज हो गया? तो नबी करीम अलैहि सलाम खामोश रहे। उसने फिर सवाल किया, मेरे करीम फिर खामोश रहे। उसने फिर सवाल किया, नबी करीम अलैहि सलाम फिर खामोश रहे। आपने फरमाया अगर मैं हां कह देता तो तुम्हारे ऊपर हज फर्ज हो जाता। यहीं से उलमा कहते हैं कि मेरे नबी हम जैसे नहीं, वो बाइख्तियार हैं, वो जो कह देते हैं रब फरमा देता है। और यहीं पर फिर आगे भी सुनिए, हदीस शरीफ के मफाहीम और शुरूहात को जब पढ़ा जाए तो ये सारे मजमून मौजूद हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया ज्यादा सवाल न किया करो, जितना तुम्हें अता कर दिया जाए उसी को कबूल करो। क्यों? फरमाया पहली उम्मतें दो वजह से बर्बाद हुई हैं। नंबर एक ज्यादा सवाल करने की वजह से, और नंबर दो आपस के इख्तलाफ की वजह से। आपस का जब इख्तलाफ शुरू हो जाए, वो तो मियां बीवी का शुरू हो जाए तो बच्चे रोल जाते हैं, और आप भी बंदा किसे जोगा नहीं रहता, वह मुकाबला ही करता रहता है। अगर घर में बहन भाइयों का हो जाए तो वो शरीक तमाशा देखते रहते हैं, और असी आप एक दूसरे का शरीका ही कुट्टी रखी है। गांव वाले आपस में लड़ना शुरू कर दें, वो पूरे शहर च मशहूर हो जाता भी ऐसे पिंड रिश्ता ना करे जे तो सारे ही इदा दे। सो आपस का इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। समझ आ रही है हजरात को? और मुसलमानों को तो यह कहा गया कि तुम सारे इकट्ठे होकर रहो। और आजकल का माहौल आप देख रहे हैं, बस अल्लाह ताला मुसलमानों को, मुसलमान के इकट्ठे होने के लिए एक ही चीज जो मुझे समझ आई है वो ये है कि ये अल्लाह की तौहीद, मुस्तफ़ा की रिसालत, सहाबा की सहाबियत, आले रसूल का आले रसूल होना, इन सब को अदब और प्यार और मोहब्बत से अपना ले, मुसलमान सारे इकट्ठे हो जाएंगे। असल इख्तलाफ ये होता है, कोई सहाबा के खिलाफ बात करता है, कोई आले रसूल के खिलाफ, फिर उम्मत में तलखियां पैदा होती हैं। इस वास्ते इन चीजों को बचना चाहिए। अपनी दुनिया भी बचाओ, अपनी आखिरत भी बचाओ, अपना ईमान भी बचाओ। और जितने लोग बैठे हो, आप हमारी ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देख लें, हमने हमेशा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी इज्जत पे पहरा दिया, और हमेशा जितने भी गुस्ताख है उनका हमने रद्द किया और बताया कि बेअदबी बहुत बड़ा गुनाह है और अदब ये बहुत बड़ी नेकी है। और मैं अक्सर कहता हूं, आज हजरात शाह साहिबान बैठे, उलमा बैठे, मैं इनकी तवज्जो लेते हुए ये बात बताऊं, बेअदबी इतना बड़ा गुनाह है और कि बंदा जन्नत में भी हो तो रब उसको वहां से बाहर निकाल देता है बेअदबी की वजह से। और अदब इतनी बड़ी नेकी है, जात का कुत्ता भी हो तो असहाबे कहफ के वलियों का अदब कर ले, रब जन्नत अता फरमा देता है। जज़ाकल्लाह। बोलिए सारे हजरात। जज़ाकल्लाह। आप या अली, आपको समझ आई है सारे सजनानों के? कोई नहीं आई। इस वास्ते मेरे भाई, ये जो अदब है ये बहुत बड़ी नेकी है, और जो बेअदबी है, बेतौकीरी है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। खुदारा हम यही पैगाम देते हैं, बाअदब रास्ते पर रहिए। और अहले सुन्नत का यही है कि हम सब निस्बतों का अदब भी करते हैं, मोहब्बत भी करते हैं, हया भी करते हैं। बात समझ आ रही है आप सारे हजरात को? लेकिन बात दूर ना चली जाए, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं, नबी पाक ने फरमाया पहली उम्मतें बर्बाद दो वजह से हुई। पहली वजह क्या थी? आपस का इख्तिलाफ। आपस का इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। और इकट्ठे होने का तरीका क्या है? वो ये है कि पाकाने उम्मत का अदब किया जाए, उम्मत खुद ब खुद इकट्ठी हो जाएगी। तो जब पाकाने उम्मत में तनकीद होगी तो कभी इकट्ठे हो सकते नहीं। दूसरी बात फरमाया, कसरत सवाल ने भी पहली उम्मतों को बर्बाद कर दिया। एवं निक्की निक्की गालते सवाल करना, उम्मत बर्बाद हो जाती है। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूं। सवाल करने वाला बंदा फंस जाता है। आप देखें, आपने डॉक्टर से दवाई ली है, डॉक्टर ने आख्या 3 दिन की दवाई है, सवेर दोपहर शाम खानी है, बस जाओ तो खाओ, अल्लाह अल्लाह ते खैर सल्ला। हुण आ जाता जी, मैं शोरबे नाल ये रोटी खानी आ या फिर मैं दलिया खाना आ। वो कहता हुण दलिया ही खा। रोटी खानी, कहता छड़ दे रोटी। दवाई खानी है दुध दे नाल के पानी दे नाल, कहता दुध दे नाल, ते दुध भी नीम गर्म होवे। तवज्जो नहीं फरमा रहे आप हजरात। ओ फिर आ भी शह नहीं खानी। ओ भाई उन्हें दवाई दी जाके खा, हुण इन्नियां पाबंदियां लवा बैठा ना ज्यादा सवाल करके। इदां ही तावीज़ात, हजरत शाह साहब तशरीफ फरमा है, लोग आते हैं दम दरूद तवीज़ के लिए। शाह साहब ने आख्या तवीज़ ले लो, 11 दिन इस्तेमाल करो, अल्लाह फजल फरमाएगा। नमाज रोजे की पाबंदी, कुरान की तिलावत करो। अच्छा इन्नी गल चुप करके टुर जाओ, अल्लाह दे बंदे हो। आप क्या कहते? शाह जी ये तवीज़ पाया, मैं फौतगी वाले घर जा सकदा? ये कहते नहीं, फस गया ना। बोलो ना यार, है हट के। अच्छा ये मैनू दसो भी मैं छिले वाला घर जा सकदा? कहता नहीं, फस गए ना। ते भाई पूछ ही ना।
سمجھ آ رہی ہے؟ اے جی تویت اے جناب علی پانی دی ایک بوتل یا دو، وہ کہتے ہون ایسے دی لے، پھنس گئے نا، اپنے آپ پھنسا لیا نا۔ تو میرے عزیز میرے بھائی، جو دیا ہے وہ لے لو۔ یہی تو بات میرے محبوب سمجھا رہے ہیں کہ اپنے آپ کو مشکلات میں نہ ڈالو۔ مشکلات دو چیز، آپس کے اختلاف سے مشکل آئے گی، زیادہ سوالوں سے مشکل آئے گی، جو دے دیا ہے لے لو۔ اللہ اللہ تے خیر صلی اللہ۔ تو یہ اصل بات ہے۔ تو میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر حج فرض کر دیا گیا ہے، فرمایا حج کرو۔ اور پھر یقین کیجئے آپ جب وہاں پر پہنچتے ہیں نا تو آپ سب سے پہلے احرام باندھ لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ احرام کے اندر سب سے بڑی بات کیا ہے؟ ایسے ہی سمجھو کہ لباس یہ مثل مردہ کے بندہ ہوتا ہے، نہ احرام باندھنے کے بعد آپ لڑائی کر سکتے ہیں، نہ جھگڑا کر سکتے ہیں، نہ بال کاٹ سکتے ہیں، نہ ناخن کاٹ سکتے ہیں، نہ ہی بندہ وہاں پر درختوں کو کاٹ سکتا ہے، نہ شکار کر سکتا ہے، تے نہ کسی نو بندہ ویسے گھور سکتا ہے، آرام دے نال ہی پھرنا پینا ہے۔ کیوں؟ مثل مردہ کے وہاں بندے کی تربیت ہو رہی ہے کہ ہون جویں ایتھے بندہ بنیا نا اوتھے بھی ایدہ ہی رہیں۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ لیکن ہمارے یہاں یہ ایک ہماری تربیت ہے، لیکن بس اوقات لوگ احرام کی باتوں کو بھی نہیں سمجھتے اور وہاں پر بھی خرابی پیدا کر بیٹھتے ہیں۔ اور پھر اکو جیا لباس، اور وہاں بتایا جاتا ہے یہ ہے اصل مسلمانوں کا تشخص، امیر ہے یا غریب ہے، گورا ہے یا کالا ہے، موٹا ہے یا پتلا ہے، لمبا ہے یا چھوٹا ہے، آج سارے ایک لباس میں پھرتے ہیں اور کوئی فخر نہیں کر رہا، سب کی نظر اللہ کی رحمت پہ ہے۔ تو کہا جب اپنے وطن میں جانا نا تو پھر تکبر نہ کرنا، تفاخر نہ کرنا، اپنیاں کوٹھیاں دے 500 ٹرالی مٹی دی سٹ کے بہتیاں اونچیاں کر کے غریباں نو تنگ نہ کرنا، اور ایتھے اے نہ کہنا کہ میری صف وچ غریب کیوں کھلو گیا، ساڈے نال اے نہ کھلوے۔ نہیں، جیسے یہاں آ کے تمام مسلمان اکٹھے ہوتے ہو ویسے اپنے وطن میں چل کے بھی سارے نے اکٹھا ہی رہنا ہے۔ یہ مسلمانوں کی اجتماعیت کا درس دیا جا رہا ہے۔ اور پھر آگے آپ خانہ کعبہ میں طواف کرنے کے لیے، اب آپ کو سناؤں طواف کی فضیلت کیا ہے۔ میرے کریم خاتم النبیین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مفہوماً حدیث ہے، فرمایا جس بندے نے طواف کیا اور اچھی طرح گنتی کی، اے جڑا حج عمرے کرنے جاندے نے پوچھ لو، بس اوقات گنتی چ بندے نوں بڑا مغالطہ لگ جاندا ہے۔ فرمایا اچھی طرح جس نے گنتی کی، 7 چکروں کی، فرمایا اللہ تعالیٰ ایک غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ اچھا صرف یہاں تک بات نہیں، ابھی حدیث نہیں ختم ہوئی، اسی کا دوسرا حصہ یہ ہے جس کا مفہوم یہ ہے، حبیب کریم علیہ السلام آپ فرماتے ہیں کہ جب بندہ طواف میں قدم اٹھاتا ہے، ہر قدم کے بدلے اللہ رب العزت 10 گناہ مٹاتا ہے، 10 درجے بلند کرتا ہے اور 10 نیکیاں بھی عطا فرما دیتا ہے۔ یہ طواف ابھی شروع ہوا ہے، توجہ ہے سجنا دی۔ اور پھر ایک اور حدیث جامع الترمذی شریف کی میں سید صاحبان اور علماء کی توجہ چاہتے ہوئے سنا رہا ہوں، فرمایا کہ جس بندے نے 50 مرتبہ خانہ کعبہ کا طواف کیا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے معاف کرتا ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ اور یہ جو حج پہ جاتے ہیں یہ 50 مرتبہ آسانی سے کر سکتے ہیں، انہاں کوئی ٹائم ہوندا جے، بس اوقات 40 دن کا پیکج ہوتا ہے، 3 دن کا پیکج ہوتا ہے، بڑی آسانی دے نال سجنوں کام ہو سکتا ہے۔ تو اس واسطے ہمت کریں، جب بھی جائیں تو یہ ادا کیا کریں۔ اور پھر میرے کریم خاتم النبیین آپ کی حدیث کا مفہوم ہے، فرمایا یہ جو طواف ہے یہ نماز کی مثل ہے، لیکن صرف ایک فرق ہے، نماز میں تم کسی سے بات نہیں کر سکتے، اس میں کر سکتے ہو پر اچھی بات کے علاوہ کوئی اور بات کر سکتے اے جڑے دنیاوی تبصرے تے جناب سیاستاں تے نا یہ اجازت نہیں۔ اچھی بات، کوئی مسئلہ یاد آ گیا وہ پوچھ لے، کوئی حدیث پوچھنی ہے وہ پوچھ لیں، قرآن کی کوئی آیت یاد آ گئی وہ پوچھ لیں، اور وہ بھی چلتے چلتے۔ علماء نے لکھا ہے جب آپ طواف کر رہے ہوں تو بار بار موڑ کے خانہ کعبہ کو نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ اپنی توجہ نیچے رکھنی چاہیے، بس دیوانہ وار گھومنا چاہیے، اپنے دل کے اندر کعبے کی، اللہ کی ہیبت اور جناب وہ جو کبریائی ہے اس کو داخل کرنا چاہیے، تاکہ بندے کے اندر ایک ڈر پیدا ہو اور اللہ کی رحمت کے ساتھ تار جڑ سکے، اور جب یہ جڑ جائے گی تو یہی ایک تار جڑنے کی دیر ہے، تیرے دل کا سارا کرنٹ پورا ہو جائے گا۔ تو یہ انداز ہے طواف کا، اس کے اندر بندہ بات دنیا کی نہیں کر سکتا، دین کی بات کرنے کی اجازت ہے، لیکن فرمایا یہ طواف مثل نماز کے ہے، اسی واسطے نماز پڑھنے والا پڑھ رہا ہو تو طواف والا آگے سے گزر سکتا ہے کہ جی وہ عبادت کرتا پھرتا تھی بھی عبادت ہی کرتا پھرتا ہے۔ آواز پھر کمزور والی ہو گئی ہے تھوڑی ہیں، تو اس واسطے یہ طواف کی فضیلت میں نے کہا چلو یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دیں۔ اور پھر جب طواف شروع کرنا ہے تو حجر اسود نو چومنا ہے، اور میں آپ کو سناؤں آپ حیران ہو جائیں،
पता है ये हजर अस्वद को क्या कहा गया है? अल्लाह अकबर। हजर अस्वद को रिवायात अगर पढ़े ना तो फरमाया ये अल्लाह का दायां हाथ है। आए सदके जावा तुहाडी सुभान अल्लाह ते। समझ आ रही है? और हजर अस्वद से जब बंदा बोसा लेता है तो फरमाया ये तुम्हारे सारे गुनाह चूस लेता है और तुम्हें सुथरा फरमा देता है। और सिर्फ यहां तक बात नहीं है भाई, अब इतना राशे हजर अस्वद तो बहुत दूर है। मेरे नबी ने फरमाया, इधर देखो है मसला सुन लो, सुनो। मेरे नबी ने फरमाया हजर अस्वद दूर है, हुण क्या करिए? फरमाया ओए दूरियां तुहानू बड़े बड़े लोकी आखणगे पर सुनो, फरमाया दूर खड़े होकर कहना बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। इंज करो तुहाडी चुम्मी अपड़ जानी है ते मैं कह इन्नी दूर जे साडा चुम्मन अपड़ सकदा है, इन्नी दूर मुस्तफा नु सलाम नहीं अपड़ सकदा। इसको इस्तिलाम कहते हैं और जो हम पढ़ते हैं उसको दरूद व सलाम कहते हैं। और इस्तिलाम जन्नत के पत्थर को हो जाए तो उसे पता चल जाता है, सलाम जन्नत के मालिक को हो जाए तो पता क्यों नहीं चलता है? बात समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही सजनों, दोस्तान गिरामी? और ये बात बड़ी समझने वाली है। ये जो हजर अस्वद है ना, हजर अस्वद, यकीन फरमाइएगा क़यामत वाले दिन ये आएगा और जिस जिसने इसको चूमा होगा उनकी शफाअत व बख्शिश करवाएगा और जन्नत में लेके जाएगा। तो बाबा जहां पत्थरों का ये कमाल है, चलो इंज नहीं, मैं हूं दो नुक्ते और सैयद साहिबान की तवज्जो चाहते हुए मैं आखे चलो पंजाबी च कर लेना, हालांकि दरसे कुरान उर्दू च ही होना चाहिए, पर कारी तो सदो को फिर गल आ गई ना जी। अल्लाह अकबर, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। हमारा भाई है जी, यदि ख्वाहिश पूरी करनी पैंदी है जी। माशाअल्लाह, मैनू बड़ी खुशी है, फुल मस्जिद हो गई जनाब है। क्या बात, दरसे कुरान चैने बंदे आउण। ए भाईया इधर वेखो, तुहाडे शौक नू भी सलाम है भाई, सीधी जिहड़ी है तुहाडे शौक नू भी सलाम है। अल्लाह तुहानू बरकतां अता फरमाए। और इधर देखें, मैंने कहा ये पत्थर है, कहा बिल्कुल है। क्या जन्नती? अच्छा, एडी ताकत है कि बंदियां नू पछाणेगा। फरमाया इसको आंखें दी जाएंगी, इसको जबान दी जाएगी, ये पहचानेगा, ये शफाअत करेगा, जन्नत में लेके जाएगा। तो मैंने कहा अच्छा जन्नती पत्थर है तो ये करता है, तो जो जन्नत का मालिक है। पहली बात। दूसरा नुक्ता सुनिए, तो मैंने कहा इसमें ये क्वालिटी कैसे पैदा हुई? कहते एक तो जंतु आया, दूसरा हजूर ने चुमे है। मैं क्या हजूर पत्थर नू चुम छड्डन, वो तो शफाअत करे, तो जिस हुसनो हुसैन नू बार बार चुमे है फिर वो शफाअत क्यों नहीं करनगे? बात समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही है? तो मेरे अजीज भाई इस बात को समझा करें, पत्थर नू एक बारी चुमे है और इस जोड़ी नू पता नहीं लखा बारी चुमे है। और इस पत्थर नू कोई नहीं आके तू जन्नत दे पत्थरां दा या जवानां दा सरदार है। हसन हुसैन के लिए कहा है कि तुम जन्नत के जवानों के सरदार हो। अब बताओ फिर मेरे करीमों की क्या शान है। इसी वास्ते तो मेरे आला हजरत फरमाते हैं, कैसे आकाओं का बंदा हूं रजा, बोल बाले मेरी सरकारों के हैं। कैसे आकाओं का बंदा हूं रजा, ते जदों इदां दे साडे साईं होण ते असीं किसी कोल कित्थे मरना है? तुहानू कोई नहीं पता यजीद ने इन्ना टेल लाया कि मैं इमाम हुसैन नू शहीद ही करा छड़िया, देख लो सर तन से जुदा कर दिया। नेदे दे चढ़ के इमाम हुसैन फिर बोल पे, ओ यजीद फिर सिर फाड़ के बह गया, उन्हें आख्या जा असीं इन्ना कुछ कीता, हुसैन फिर बोलदा पिया। तवज्जो है कि कोई नहीं है? हुण मजबूती बना दे, बोलो भाई, इंज नहीं स्वाद नहीं आ रहा, सुनियो हाथ चाक के बोलो। हाँ हाँ, जज़ाकल्लाह, अल्लाह करीम आपको बरकत अता फरमाए। को समझ आई है सजनानू के कोई नहीं आई? इस बात को समझा करें आप हजरात। ये हजर अस्वद है और इसको दूर से इस्तिलाम जायज है। मैं क्या कमाल वाली गल है, एडी दूरों पत्थर नू सलाम जायज है ते हजूर नो
जानदी करो यार, इस वास्ते गल्लां समझिया करो छोटियां छोटियां। फिर महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके गुलामों जी, इधर भी सजनों मेरी बारी है मेरी बारी है, बड़ी दूरों आया मैं, सुभान अल्लाह ते फरमाओ ना सोनियो। महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दीवानों इस बात को समझने की कोशिश करो। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जब तवाफ फरमाते ना, तवज्जो करना मेरी तरफ, तवाफ होता, तवाफ के पहले चक्करों के अंदर आप 3 चक्करों में रमल फरमाया करते थे। रमल एंज जनाब, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਹੀ ਬੜੀ ਪਕੜ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਚੁੱਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਅਰਬੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਵਿਖਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਵਿਖਾਵਾਂ, ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਹਰ ਸ਼ੈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕੀ ਜਨਾਬ ਲਈ ਡੰਡ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਖੈਰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ है वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है जलील कर देता है। समझ आई ना? बज़ाहिर वो रमल करते, ਹੁਣ मैं रमल ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਭਾਰੀ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਜਾਵੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ। बस चलो थोड़ा जा शाह साहब, मैं शाह साहब को महीना के नाल रखना भी मैनू लफज दसी रखिया करो है। हदीस भी है, मफहूम भी है, सब कुछ मौजूद है, लेकिन वो एक ना जैसे कहते हैं कि पूरे वकार के साथ, शान के साथ, और जिवें कहंदे ने दुश्मनां दे सामने जरा सीना कट के टुरना जनाब है, पता लगे कि हजूर दे गुलाम अज काबे दे विच आए ने। कोई ये ना समझे कमजोर हो गया या गरीब हो गया, जिन्हां दा सही मदीने वाला होवे कदी गरीब हो ही नहीं ना सकदे हो। है असल रौला हुंदा जनाब, है असल मसला है। जे तुहानू समझ आई तो सुभान अल्लाह एक बारी फिर आख छड्डो ना। दोस्तान गिरामी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ फरमाने के बाद मेरे करीम तशरीफ लाते थे ज़म शरीफ पीने के लिए। थके तो कोई नहीं हो। मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जब ज़म शरीफ के पास आए ना तो आपने फरमाया ये जो ज़म का पानी है, दुनिया पर जितने पानी है सबसे अफजल पानी ज़म का पानी है। और आगे पता क्या फरमाया, इसके अंदर अल्लाह ने बीमारियों से शिफा रखी हुई है। बीमारियों से तो मुझे फिर एक छोटी सी बात कहने दो। मैंने कहा ये मेरे करीम ने फरमाया? कहा बिल्कुल। तो मैंने कहा ये कुआं आया कहां से, बना कैसे था? अजी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एड़ी मुबारक रगड़ी, वहां से निकल आया। तो मैंने कहा जो ये हजरत इस्माइल की एड़ियों से कुआं निकले वो उसके अंदर तो शिफा है। वो मदीने के रास्ते में जाते हुए 2-3 कुएं जिनमें नबी पाक ने खुद अपना लुआबे दहन डाला, कुल्ली मुबारक करके डाली है। एक नबी के यहाँ कदम की बरकत है और वहां नबी पाक के लुआब की बरकत है। तो जैसे ये शिफा वाला है वैसे वो भी शिफा वाले हैं, इसलिए उनको बीरे शिफा कहते हैं, इसलिए बीरे रोहा कहते हैं, इसलिए बीरे गरस कहते हैं। बोलो तो सही ना सजनों, ये महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत है। बस अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमा दे। दोस्तों, महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जब जलवागरी फरमाते ना, इधर सुनिए ये बातें आपके लिए बड़ी फायदेमंद होगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ज़मज़म शरीफ का पानी मुबारक का डोल मुबारक लेते, हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं मैंने एक मर्तबा पेश किया, मेरे करीम ने खड़े होकर ज़मज़म शरीफ का पानी नोश फरमाया, खड़े होकर। अब इधर देखिए, ज़मज़म का पानी खड़े होकर पीना सुन्नत है, बैठकर भी आप पी सकते हैं, और बाकी जितने पानी है वो बैठकर पीने हैं, बैठकर पीना सुन्नत है, वहां आप खड़े होकर नहीं पी सकते। मट्ठे पे गए हो, मट्ठे पे गए हो। अच्छा सुनिए, यहां पर आपको आजकल की ताजा मेडिकल रिपोर्ट भी आपको बताते हैं। आप गूगल सर्च करें, आप सर्च करें ज़मज़म का पानी खड़े होकर पिए, ये हुजूर ने फरमाया। आखिर अंग्रेज सर्च तो करता है ना, वे मुसलमानों के नबी ने आख्या तो विच गलते है ना, और अगर किसी से रोका है तो क्यों रोका है, वो इस नतीजे पर पहुंचती है जो हजूर ने फरमाया उसकी असल हकीकत, और वही होता है जो मेरे मुस्तफा फरमा गए हूं। अब वो कहते हैं कि आम जितने पानी होते हैं ना, इनके अंदर भारीपन होता है, भारीपन। जब ये बंदा खड़े होकर पीता है तो ये अपने भारीपन की बदौलत जब आपके पेट में, जज़ाकल्लाह, सीधे जाएंगे ना आपके पेट में, तो इधर देखें, ये जो पानी है ये डायरेक्ट आपकी किडनी को भी अटैक कर सकता है, यानी गुर्दियां नु, और ये जिगर के अंदर दाखिल होके आपके खून का जो सिस्टम है, क्योंकि वो खून पैदा करता है ना, तो उसको भी ये मुतासिर कर सकता है। इसी तरह आपकी जो पित्ता है उसको भी अटैक कर सकता है, उसमें पथरी आ जाएगी, पित्ता बढ़ जाएगा, आपको सांस की बीमारी लग जाए। खड़े होकर पानी पिएंगे तो इंजी समझो जिवें तुसी कोठे तो बगैर पौड़ियां तो छलांग मारनी है,
बच गया च बच गया, नहीं तो कुछ ना कुछ होना जरूर आ। बोलो तो सही ना यारा। ये हुण कुछ तशरीह हुंदी जिन्होंने मैनूं अपने लफ्ज़ां च भी करनी पैंदी, पंजाबी जो बोलदा बैठा है। अच्छा दूसरी बात, जब आप जमजम पिएंगे, आपने खड़े होकर पीना है, तो कहा वो जमजम का पानी भी तो डायरेक्ट पेट में चल के गिरेगा, तो कहा गिरेगा तो सही, पर इसके अंदर बाकी पानियों की तरह भारीपन नहीं है, ये रहमत वाला है, ये बरकत वाला है, ये अपने अंदर सॉफ्टनेस रखता है, ये बिल्कुल जैसे कहते हैं ना इजी एंड हैप्पी पानी होता है। ये जब सीधा चल के गिरता है तो इसको गुर्दे में जाना चाहिए ताकि अपनी बरकत दाखिल करके गुर्दा सिद्धा करे। इसको जिगर में जाना चाहिए ताकि हमारे खून में दाखिल होके हमारे खून को बरकत अता फरमाए। इसको हमारे पित्ते तक जाना चाहिए ताकि जो हमारा पित्ता है उसको शिफा मिल जाए। का कोई भी पानी खड़े होकर पिएंगे उसके नुकसानात हैं, जमजम खड़े होकर पिए तो उसकी बरकत ही बरकत हैं। अब देखिए इतनी बड़ी बरकत जमजम को अल्लाह ने अता फरमा दी। जज़ाकल्लाह मेरे अजीज, इतनी बड़ी बरकत अल्लाह ने अता फरमाई, तो मेरे सज्जन फिर जमजम को वैसे पियो जैसे मुस्तफा जाने रहमत ने अता फरमाया है। अच्छा भाई इधर देखें, इधर देखें, आपको टोरे आले आले हो, तो मैं एक गल इंजी करा, अल्लाह करके तुसी मदीने टुर जाओ, अरे तुहाडे अंदर ना शौक पैदा होवे तो गल करे आजे। आखिर हुण की सुनाऊं मैं? मैंने कहा जी मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है, और पहले आप वो सुनिए, आपको लुत्फ आएगा। मेरे करीम खातमुन नबीयीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मफहूमन हदीस सुना रहा हूं, फरमाया लोगों ये जो जमजम का पानी है, हज़रत शाह जी आप दी तवज्जो, उलमा आप दी तवज्जो, जो जमजम का पानी है, फरमाया मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क करता है। हमने ये सुना है ना कि जिक्र अली जो है ये मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क करता है, कि मुनाफिक कर और सुन नहीं सकता, ते मोमिन रजदा ही नहीं। ऐसा ही होता है, आप देख लो ईमान वालियां दा हाल क्या है। लेकिन हम वो मोमिन हैं जो अली का जिक्र ऐसी खुशी से करते हैं कि वाह अली तेरे ते भी लखा सलाम, पर तेरे जेड़े पहले तेरे तीन इमाम ने ना, अबू बकर पे भी सलाम होवे, उमर पे भी सलाम होवे, ते उस्मान पे भी सलाम होवे। हम इस अंदाज से हजरत अली को मानते हैं। लेकिन बात कहीं दूर ना चली जाए, जैसे मौला अली का जिक्र मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क करता है, मेरे नबी ने फरमाया ये जमजम का पानी भी मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क करता है। ये रिवायत है। पूछा वो कैसे? फरमाया मुनाफिक ज्यादा पी नहीं सकता तो मोमिन रजदा ही नहीं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बात समझ रहे हैं ना आप? बोलो जरा प्यार से। अल्लाह, वैसे तो दरसे कुरान है पर सारे पैसे कारी तसद्दुक ने सिटने ने, बाकी की होया होए है मदीने जाओ इंशाअल्लाह, महफिल भी हो खराबे ते पैसे भी हो ही सिटे ते सुभान अल्लाह भी हो ही आखे। यार बोलो ना सुभान अल्लाह, क्या कहते हैं आप? हाँ, इसलिए जरा तवज्जो कीजिए। आपको समझ आ रही है मेरी बात की कोई नहीं आ रही? ध्यान कीजिए मेरी जान। मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जमजम का पानी। अच्छा मैंने ना हजरत शाह साहब जिस बंदे को ये रिवायत सुनाई है ना, वो बाद दे विच बह जाता कूलर कोलों, कहंदा मैं अज अपने आप ਨੂੰ चेक करके ही जावांगा। मजाक तो इलावा वो फिर अपने आप ਨੂੰ चेक कर दे। मेरे साथ कई मरतबा जब मैं ये रिवायत सुनाता हूँ ना तो हाजी फिर बैठते। अच्छा ये मैं आपको एक तरीका बताऊं जमजम पीने का। जब आपने हरम शरीफ के अंदर दाखिल होना है ना, तो आपका जी चाहता है कि मैं 2-4 घंटे उत्थे कड्डा। फिर जमजम पता कैसे पीना चाहिए? एक मैं अपना तजर्बा बता रहा हूँ। जाते ही एक गिलास पियो, मौज मारो, वो आप पे थोड़ी देर तो बाद खुद ब खुद हजम हो जाता जी। क्या बरकत है कसम खुदा दी। थोड़ी देर तो बाद फिर उठो, 15 मिनट 20 मिनट अद्धा घंटा, एक गिलास फिर पी लो, फिर मौजा, फिर जिले थोड़ा जा महसूस हो फिर पी लो। तुसी भावें 3-4 घंटे रहो इंशाअल्लाह, तुहाडे मतलब वो जिवें हुंदा ना भी पेशाब दी हाजत नहीं होएगी। ते जदों तुसी निकलण लगो ना, उस वेले कम अज कम कदी 12वीं दे 12 गिलास पी के निकले ना, यकीन अल्लाह ते करो। तुसी अगर एक करके देखो, ओ जदों खुल के आएगा ना यूरन, ते तुहानू महसूस होएगा भी पता नहीं किहड़ियां मुसीबतां ते जनाब क्या बलावां निकल गईयां, ऐ जहौले हो जाओगे तुसी। वहां अगर ज्यादा पिएंगे तो थोड़ी देर के बाद हो सकता है एसी भी चल रहे होते हैं तो आपको हाजत पेशाब की हो सकती है, फिर आपको हरम शरीफ से बाहर आना पड़ेगा। तो इससे बेहतर है कि एक अंदाज के साथ पहले पितरे 2-4 घंटे जितनी देर दिल करदा उत्थे रहो, तवाफ करो, अपना मौज मारो। और तवाफ में जैसे नमाज में वुजू शर्त है वैसे तवाफ में भी शर्त है। समझ आ रही मेरे दोस्तों को? तो ये अंदाज पानी पीने का होना चाहिए। बाकी रह गई गल
اپنے آپ چیک کرنا ہے. یقین کرو میں نے جب پہلی مرتبہ دیکھا تھا تو 12 گلاس میں آپ پی گیا سی نا جی. تے کیا بات, سبحان اللہ. اللہ تو سارے توفیق عطا فرما چھڑے. اور یہ صرف زمزم کی صرف یہ تھوڑے برکت ہے, آگے بھی ہے. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ در منصور اور دیگر کئی کتابوں میں موجود ہے. امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ ہم نا خانہ کعبہ میں تھے اور محدث ہیں حضرت امام عیینہ, بعض نے کہا سفیان بن عیینہ, یہ بہت بڑا حدیث کی دنیا کا نام ہے. آپ بیٹھے تھے مکے میں خانہ کعبے میں اور آپ نے ایک حدیث سنائی. ادھر ویکھے تو میں شوق دساں کہیں ہوتا ہے. آپ نے حدیث بیان کی کہ زمزم کا پانی بندہ جس نیت سے پیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا کر دیتا ہے, جس نیت سے پیے. ایک بندہ اٹھیا, وہ گیا زمزم دے کنویں تے پانی پیتا تے واپس آیا, کہندا شیخ محترم جی آپ نے حدیث بیان کی تھی زمزم بندہ جس نیت سے پیے اللہ پوری کرتا ہے. کہا بالکل. فرمایا میں اٹھ کے پانی اس نیت نہ پیتا کہ تسی مینوں 100 حدیثاں سناؤ گے, ہن میری نیت پوری کرو. یار تو اس محدث نے بھی یہ نہیں کہا کہ لبی کیڑی تو نیت تو کیتی ہے تو سناواں میں. انہیں آکھیا سونیا پھر بہ میں تینوں حدیثاں ہنے سنا چھڑنا تے گل ہی کوئی نہیں نا. اور یہ یاد رکھیے اس بات کو, بڑے بڑے علماء نے لکھا ہے اس بات کو, اور میں ابھی ڈائری میں نے یہ حوالہ لکھا ہوا ہے, یقین فرمائیے, توجہ میری طرف رکھیے. علماء نے لکھا حضرت امام اعظم کے پاس جو اتنا علم ہے پتہ کیسے آیا. فرمایا جب یہ زمزم پینے لگے نا تو ان کے پیش نظر یہ حدیث تھی کہ زمزم پیتے وقت جو بندہ جو نیت کرے دعا کرے اللہ قبول کرتا ہے. آپ نے دعا کی یا اللہ مجھے اعلم العلماء بنا دے, یعنی جتنے علماء ہیں ان سب سے زیادہ علم مجھے عطا کر دے. فرمایا اللہ نے ایسی دعا قبول کی, یہ امام اعظم کو سارے اماموں کا بھی امام بنا دیا ہے اللہ تبارک. اور علامہ ذہبی نے ایک ایسا واقعہ لکھا, انہیں زمزم دی گال ٹوری ہے تو پھر چاس لو نا یار تھوڑی جہی ہیں. علامہ ذہبی نے اس بات کو لکھا, وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک شخص تھا اور وہ دین کے ساتھ بڑا شغف رکھتا تھا. کہا کہ ہم جب وہاں پہنچے چند دن گزرے تو اس بیچارے کو نا فالج کا اٹیک ہو گیا. اب جب اس کو فالج کا اٹیک ہوا تو بڑا زبردست ہوا, بڑا پریشان ہم بھی کہ کیا بنے گا. اس نے نا اپنے خادم کو کہا کہ جا نا زمزم دی بوتل تو کیویں یا کو پانڈا یا ڈول جڑا ہوندا او تو لے کے آئے نا. وہ لے آیا تو وہ علم دین پڑھنے والا طالب علم بھی تھا یا محدث تھا جو بھی, انہیں نا اپنی دوات دے وچ زمزم دا پانی پایا اور قلم ڈال کے نا تو ایک آیت سورۃ الحشر کی لکھی وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا. اے آیت اگے توڑ اے لکھی, لکھ کے نا تے او جڑا باقی ڈول سی او دے وچ کاغذ پا کے جویں بندہ تویز نہیں پیندا اس طرح او پی گئے. اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرما. لو جی فالج ہونا گیا. پہلا نقطہ یہ نکلا کہ تویز لکھنا بڑا پرانا طریقہ ہے, بزرگاں دا طریقہ ہے, ناجائز نہیں ہے, جائز ہے اور اس سے شفا بھی ملتی ہے. اور دوسری بات, اللہ نے جب ان کو شفا بخشی نا اور وہ پہنچے خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے تو وہ بیلی جڑے سن نا باقی سارے ساتھی انہوں نے دیکھا اوئے اے بندے نو فالج ہویا سی تو اپا کمرے چھڑ کے پھر ایتھے بیٹھدا ہے. او پوچھا اللہ نے تمہیں کیسے شفا دی؟ انہیں کہا زمزم. ہائے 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 ہائے, اللہ نے زمزم کی برکت سے مجھے شفا عطا فرما دی ہے. بلکہ شفاء الغرام کے اندر علامہ فاسی نے اس بات کو لکھا ہے. ہاں وہ فرماتے ہیں ایک شخص تھا جس کا نام تھا عبداللہ اور اس کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی. وہ جب خانے کعبے میں گیا کہندا مینوں ذرا زمزم سے کھو تے لے چلو نا. پہلے کنویں سے پانی خود نکالا کرتے تھے, سمجھ آ رہی ہے, یہ تو اب ہے سارا سسٹم, وہ سارا اب بھرنا پڑتا ہے, ورنہ پہلے سب خود بھرتے تھے. اب کسی کو شاید پتہ بھی نہ ہو کہ زمزم دا کھو ہے کتنے کر کے. عبداللہ کو وہاں لے کے گئے, انہوں نے کہا پانی کا ڈول نکالو. نکالا تے پانی کٹ کے نہ تے انج اپنی اکھاں دے وچ پاؤن لگ پے تے نال کہندے نے ربا سونیا تیرے حبیب دا فرمان ہے کہ جڑی نیت دے نال زمزم نو بندہ پیوے تے او پوری ہوندی ہے. تے میری نیت یہ سی کہ مینوں اکھاں دے تے نال اے بھی میں ایک روایت دا مفہوم پڑھیا ہے کہ زمزم کے پانی کو دیکھنے سے اور اس کے قریب آنے سے بندے کی آنکھوں کی روشنی تیز ہو جاتی ہے. تو یا اللہ میری نیت دے مطابق مینوں پھر اجر عطا کرنا. بھائی یہ کرنے کی دیر تھی, اللہ نے دونوں آنکھیں ہی روشن فرما دی تھی. یہ زمزم کی کوئی برکت عام نہیں ہے. علماء نے لکھا ہے جو بندہ زمزم کے ایسے 3 چلو نہ انج تھوڑا جا گلاس پانی پا کے انج اپنے سر تے پا چھڑے نا, اللہ تعالیٰ نہ دنیا میں ذلیل ہونے دیتا ہے نہ حشر میں ذلیل ہونے دے گا. ہمارے بزرگوں کا یہ طریقہ رہا ہے, وہ اپنے ہاتھ دھوتے ہیں زمزم کے ساتھ نا انج ادھر ویکھیا جے کہندے نے یا اللہ
ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕਤਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਦੀ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਦੀ ਨਾਪ ਤੋਲੇ ਚ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਜਾए। ਆਇਓ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ। ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਪਰ ਫੇਰਦੇ, या अल्लाह ਇਹ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਦਾ ਸਦਕਾ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਚਿਹਰਾ ਨੂਰਾਨੀ ਰੱਖਿਆ, ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ भी ਨੂਰਾਨੀ रखी साढ़े चेहरे। ओ मेरे भाई, अब ये तो दास्तान चल पड़ी है और वक्त का दामन बहुत तेजी से आगे की तरफ बढ़ रहा है। मैं जरा ये तो इश्क दी गल है, हजे ते आप अराफात गए ही नहीं, अजे तो मीना आप बड़े ही नहीं। यकीन अल्लाह ते करो, अल्लाह दे बंदे, हजे तो आप शैतान दी फेंटी लाई कोई नहीं है। यकीन अल्लाह ते करो। क्या मैं तुम्हें दास्ताने सुनाऊं? बहरहाल गल सुन के सवाद आया है। नियत करो यार, नियत करो कि हम हज भी करेंगे, हम उम्रा भी करेंगे, और फिर जवानी में करेंगे, बुढ़ापे में नहीं करेंगे। अपने आप को आगे लेके आइए। मैं बस 2-4 मिनट आपसे और गुफ्तगू करूंगा, उसके बाद चूंकि दरसे कुरान का माहौल ऐसा ही होना चाहिए। वो ना हो तुसी आखो भी पहली बार आया तो 1.5 घंटा ला गया है। मुझे पता है आप मोहब्बत करते हैं, अल्लाह आपको जज़ा बख्शे, लेकिन जो इतनी बड़ी तादाद है, मुझे इनकी भी फिक्र रहती है ना जी। आइए जरा गुफ्तगू को समेटने की तरफ आए। बंदा जब ज़मज़म पीता है, सई करता है, मिना अराफात मुज़दलिफ़ा अपने मनासिक अदा करता है। तायराना मैंने कलाम पहले कर दिया, हुण जाना है हज ते मोहर लवाउण वास्ते, ते जाना भी मदीने है। समझ आ रही है? मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन हज्जा फलम यज़ुरनी फ़क़द जफ़ानी। फरमाया जिसने हज किया और बाद में वो मदीने मुझे मिलने नहीं आया, फरमाया वो बेवफा है। अगर किसी की फ्लाइट का शेड्यूल ऐसा हो कि वो पहले मदीने चले गए और बाद में उनको वहीं से मक्के से ही वापस आना, तो ये एक अलग मसला है। और अगर उलमा फरमाते हैं कुरान की आयत के मुताबिक ये भी ठीक है कि बंदा पहले मदीने से होके आए। क्यों? अल्लाह ने फरमाया, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। अल्लाह फरमाता है कि महबूब अपने उम्मत से फरमा दे, जब तुमसे गुनाह हो जाए ना तो सीधे मुस्तफ़ा आपके पास आ जाए। आप जब इनकी सिफारिश कर दें तो अल्लाह ताला इनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमा देगा। तो वो हाजी पहले हुजूर की बारगाह में जाए और जाके इकरार करे, या रसूल अल्लाह मैं गुनाहगार हां, मैं तुहाडे कोल आ गया, मेहरबानी करो, मेरी सिफारिश करो। तुहाडी कहण दी ढिल्ले साईयां ने तुहाडा काम वैसे ही करवा छड़ना। समझ आ रही है? तो पहले मदीने में चले जाए तो फिर भी बंदे के पास इल्म होना चाहिए कि हुण मैं इत्थे करना क्या है। आइए 2 हदीसें मैं और सुना के फिर आपसे इजाजत चाहूंगा। तवज्जो है? थके तो नहीं है मेरे सजनों? सुनिएगा जरा। फरमाया कि जो मोहब्बत से, अब ये मफहूमन सुना रहा हूं, जो मोहब्बत से मदीने में जाता है, फरमाया ए गल हुण जिहड़ी मैं करनी, मैं दोबारा फिर रुकिया, तुहाडी ना तवज्जो सज्जे खब्बे होई है, तो मैं नहीं चाहता कि तुसी ये गल नूं भुल जाओ किस तरह। फरमाया जो प्यार मोहब्बत इश्क जो भी लफ्ज तुसी यूज कर लो, फरमाया वो जब मदीने में जाता है ना शौक और तड़प के साथ, फरमाया अल्लाह के फरिश्ते रहमत के गुलदस्ते देकर उसका इस्तेकबाल फरमाते हैं। अच्छा, मेरे एक सैयद साहब दोस्त हैं, वो इस वक्त हज पे गए हुए हैं। उन्होंने ना, वो पिछले से पिछले साल मेरे हज पर थे, डॉक्टर नकीबी शाह साहब मुल्तान के, वो मुझे फरमाने लगे। मैं पूछा, मैं कहा शाह जी यह जरा रिवायत है कि जब बंदा मदीने में आता है शौक और तड़प लेकर तो फरिश्ते उसका इस्तेकबाल करते, एदा पता किवें लगे? पता कि मिले? काजी ये शारहीन ने लिखा है। तो मैं आख्या वो की है? फरमाने लगे ओनू पता किवें चलदा, जूं जूं नेड़े आउंदा है ना अखां दे विचों हंझू चल पैंदियां। हजूर मैं तुहाडे शहर आउंदा बेटा गुनाहगार मेरे नसीब। और फरमाया दूसरी इसकी निशानी ये है, गड्डी जदों मदीने वड़दी ना तो वो कदी इधरों शीशे च वेखदा है, यार किथे हजूर दा गुंबद, कदी इधर वे। फरमाया आ जेड़ा शौक है ना, समझ लो कि ओनू फरिश्ते रहमत वाला गुलदस्ता दे के चले गए। हाय ओ मेरे अल्लाह, जिन्ने आशिक बैठे ने ना सारे नु सादत बख्श, ए तेरे घर भी वेखण ते तेरे हबीब दा रोजा भी वेखण। समझ आ रही है? और फिर जब मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में जाते हैं, उलमा ने लिखा है अगर थके हुए थोड़ी देर आराम कर लें, गुस्ल करें, फिर अच्छे कपड़े, सफेद कपड़े पहली मर्तबा पहन के जाएं तो सुभान अल्लाह, खुशबू लगाएं, और जब हुजूर की बारगाह में जाए ना, इधर देखें, फरमाया इक्को ही गल, हजूर तुहाडे तो वड्डा रहमत वाला कोई नहीं, तो मेरे तो वड्डा गुनाहगार कोई नहीं। हजूर तुहाडे दरबार ते आ गया, निगाह फरमा दियो ना। बच जांदियां ही सलामी पे खुदा दी कसम इत्थे कुछ होवे सही, उत्थे चस आउंदी। नबी पाक को उलमा ने लिखा है
ایسے چل کے سلام کرنا چاہیے جیسے زندگی میں بندہ کسی کو سلام کرتا ہے. اور یقین کرو ہائے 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 وہاں پر جب پہنچتے ہیں نا بہت اوکھا ہوتا ہے حضور دا سامنا کرنا. اللہ دی قسم بڑا اوکھا جی حضور دا سامنا کرنا. حضرت شاہ نصیر الدین گولڈوی کا نام جانتے ہیں آپ سارے حضرات؟ آپ مدینہ شریف میں تھے تو آپ نے یہ نعت لکھی تھی، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں او اب مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں. اے نعت آپ نے اوتھے لکھی سی. آپ نے نا اوتھے جدو نعت لکھی تے ایک بندے نے پوچھا بھی تسی اپنے نانا جان دیاں جالیاں دے سامنے نہیں جاندے تے پیچھے پیچھے لوگ کے پھردے رہندے ہو، دوروں دوروں ہی سلامی تے درود تے جناب کیا چکر ہے؟ تو پتہ کی کہنے لگے؟ فرمان لگے اوتھے شعر لکھ چھڈیا نا انہوں نے شعر لکھ چھڈیا. اور وہ شعر کیا سی؟ آپ نے فرمایا شرم عیسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا. یہ دا مطلب میرے گناہ ہیں نا میں کتا حضور دا سامنا کرنا. اور اگلا جڑا شعر لکھیا لطف لے آجے کہندے نے شرم عیسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا، او یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں. ہائے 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 ہائے. اور پھر جدو حضور دے روضہ پاک دا سارا منظر ویکھیا نا، توجہ کرنا، تو دیکھا کہ نبی پاک کے ساتھ میں حضرت ابو بکر و عمر ہیں. تو آپ نے پھر حضرت ابو بکر دے عمر دے خلاف جیڑا بھی کوئی گل کردا انہوں نے پیغام دیتا مدینے دے وچوں. آپ نے فرمایا نام آتے ہی ابو بکر و عمر کا لب پر اور تو بگڑتا ہے وہ روضے میں سلائے ہوئے ہیں. ہائے ہائے بولو ذرا پیار سے. زندہ باد زندہ. دوستان گرامی بس آپ اس انداز سے اوتھے پتہ کی ادھر ویکھیا جے اوتھے کہنا حضور چوڑی خالی یہ بھر دیو بس. اللہ اللہ خیر صلی قسم خدا دی کوئی شرک نہیں. لوگ تماشے بڑھائے نے. اللہ خود اپنے حبیب نو خزانے دیتے نے. اور اللہ فرماندا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم. اللہ تے او دا رسول جو دے لے لو او دیندے پے نو تو منگدا ہی نہیں. سمجھ آئی؟ اور حضور نے فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی. فرمایا اللہ مجھے عطا کرتا ہے میں تو ونڈی جاننا. تو حضور تو بانٹ رہے ہیں اور ہم وہاں پر جناب آج کل دیکھا نا فلاں سے مانگنا شرک ہے فلاں شرک ہے. پتہ نہیں لوگوں نے شرک نو پاپڑ بنا چھڑیا ہمیں ونڈی جاندے نے. کوئی شرک مرک نہیں ہے. تو چل کے مانگ صحیح. وہ زندہ ہیں وہ عطا کرتے ہیں. اب کوئی کہے زندہ کیسے ہیں تو میں کہ جینا دی امت دے وچوں بندہ شہید ہو جائے رب فرماندا شہید نو مردہ نہ آکھی یہ زندہ ہے. تے جیڑا شہید ہو جائے رب انہوں نہیں مرن دیندا تے جیڑا خود نبی ہوئے. بس اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. میں مسجد کا ماحول دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. تیا باہر والا بھی تیاری توری ٹیلاں ٹولاں کوئی ہمت مارو یار اگلے درس قرآن تے آئیے دھار شے فل ہوئی پئی ہوئے یار ہے. کیا خیال ہے؟ اور یہ جو آپ کا ذوق اور شوق ہے مجھے دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. علماء نے سرپرستی فرمائی. قاری تصدق صاحب قبلہ کو مبارکباد. آپ کے برادران والد صاحب اور جتنے دوست ٹیم کے گاؤں والے آپ سب کو مبارکباد. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.